अस्सलाम वालेकुम। सामीन मोहतरम, उर्दू शाइन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सामीन, आज़रबाईजान के एक छोटे से कस्बे मरवंद में 570 या 573 हिजरी व मुताबिक सन 1177 को हज़रत सैयद कबीरुद्दीन अहमद के घर एक फरजान की विलादत हुई जिसका नाम मोहम्मद उस्मान रखा गया और जो आने वाले ज़माने में आसमान विलायत का शहबाज बना और लाल शहबाज कलंदर के नाम से दुनिया भर में शोहरत पाई। नाजरीन, मोहम्मद उस्मान अल मारूफ शहबाज कलंदर का सिलसिला नसब हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से मिलता है। आपकी इब्तदाई तालीम आपकी वालदा माजिदा की निगरानी में हुई। 7 बरस की उम्र में आपने कुरान पाक हिफ्ज़ कर लिया और इसके बाद हज़रत शेख मंसूर की निगरानी में अलूम ज़ाहरी की तकमील की। अरबी और फ़ारसी ज़बानों में आपने बहुत ही कम अरसे में खासी महारत हासिल कर ली थी। ज़ाहरी अलूम की तहसील के बाद आपका मिलान तरीक़त व मार्फत यानी रूहानी अलूम की तरफ हुआ। चुनाचे आपने इस तालीम के लिए मरवंद से सब्ज़वार का सफ़र किया, जहाँ पर बहुत ही जय्यद आलिम हज़रत इब्राहीम वली की खिदमत में रहकर तहसील इल्म में मशगूल हो गए। सामीन, हज़रत इब्राहीम वली ने हज़रत लाल शहबाज कलंदर की सलाहियतों को परख कर जल्द ही मशाइख और उलमा की एक महफिल में आपको खिलाफत की दस्तार से नवाज दिया। मुअज़्ज़िज़ सामीन, हिजरी के 649वें साल हज़रत लाल शहबाज कलंदर ने सिस्तान यानी सेवन जाने का इरादा किया और आप सिंध में तशरीफ़ ले आए। सेवन में उस वक्त हिंदू राजा जैसर जी, जो कि उर्फ़ आम में राजा चौपट कहलाता था, की हुकूमत थी। राजा एक अजाश तबा आदमी था और रियाया के हाल से बेखबर रहता। लाकानूनियत और जुल्म तशद्दुद हर तरफ आम था, किसी की कोई फरियाद नहीं सुनी जाती थी। उसी वक्त का ये मकूला भी मशहूर है कि अंधेर नगरी चौपट राज। नाजरीन, सिस्तान में लोगों को बेबस और लाचार देखकर एक मजजूब जिसका नाम सिकंदर बोदला था, जो कि सिस्तान की पहाड़ियों में इबादत और रियाजत किया करता था, एक रात बुजुर्ग ने ख्वाब में आवाज़ गैबी सुनी, एक मर्द कलंदर आ रहा है जो जुल्मत को नूर में तब्दील कर देगा। फिर अक्सर उस बुजुर्ग सिकंदर बोदला की ज़बान पर यही विर्द रहता था कि मेरा मुर्शिद साईं आ रहा है, और इस नारे को सुनकर शहर के लोगों के दिलों से दुआ उठती कि खुदा करे हमारा निजात दहिंदा जल्द आए और हमें राजा के जुल्म से बचाए। सामीन, मजजूब की आवाज़ में ऐसी कड़क थी कि राजा के कले की दीवार को चीरती हुई अंदर आ जाती थी। शुरू में तो राजा और कला के लोगों ने नारों को सुनकर नज़रअंदाज किया, लेकिन जब नारों में शिद्दत आ गई तो वो भी बुखला उठे। उन फलक शगाफ नारों ने न जाने क्यों राजा जैसर को न सिर्फ मुश्तइल कर दिया बल्कि खौफजदा भी कर दिया। बिल आखिर राजा के सिपाही गए और उस मजजूब को गिरफ्तार करके राजा के पास ले आए। राजा के सामने भी सिकंदर बोदला की जबान पर यही लफ्ज़ थे, मेरा मुर्शिद आने वाला है, जुल्म का जवाल होने वाला है। ये अल्फाज सुनकर राजा गजबनाक हुआ और उसने सिकंदर बोदला को कैद करवा दिया, लेकिन कैद खाने में भी उसके फलक शगाफ नारे बंद ना हो सके और उधर राजा रात भर अजियत की आग में जलता रहा। सुबह होते ही उसने अपने वजीरों को तलब किया और उनसे मशवरा मांगा, तो जवाबन वजीरों ने कहा कि इस शख्स की खाल उधेड़ दी जाए, अपने आप ही इसका दिमाग ठिकाने आ जाएगा। सो राजा ने इजाज़त दे दी और सिकंदर बोदला पर ताजियानों की बारिश कर दी गई, लेकिन फिर भी उसके अल्फाज ना रोक सके। सिकंदर बोदला पर वहशियाना तशद्दुद जारी रहा और तकरीबन रोज़ाना उन पर ताजियानों की बारिश की जाती थी, लेकिन आपके होठों पर एक ही नारा जारी रहता कि मेरा मुर्शिद आने वाला है। सामीन, जब शहबाज कलंदर सिंध में तशरीफ़ लाए तो हज़रत और उनके साथियों ने सिस्तान के जिस मैदान में पड़ाव डाला उसके करीब एक बस्ती में शराब शबाब की खरीदो फरोख्त होती थी। दरवेश के पड़ाव की वजह से उस बस्ती के मकीनों ने खौफ महसूस किया और राजा के पास जाकर हज़रत की शिकायत की। उन लोगों की शिकायत सुनकर राजा गुस्से से तिलमिला उठा और उसने बहुत ही मगरूर लहजे में अपने कोतवाल को हुक्म दिया कि उन मुसलमान फ़कीरों को बेइज्जत करके उसकी रियासत से निकाल दिया जाए। लिहाजा हुक्म की तामील करते हुए राजा चौपट के सिपाही दरवेशों के खैमे में दाखिल हुए और उन्हें हाकिम में सिस्तान का हुक्म सुनाया। इस पर आपके साथियों ने जवाब दिया कि हम सिर्फ अपने मुर्शिद के हुक्म की पाबंदी करते हैं, अगर तुम्हें कुछ कहना है तो उनसे कहो। तो राजा जैसर के सिपाही इसी हालत गजब में शहबाज कलंदर के खैमे की तरफ बढ़े, मगर अंदर दाखिल नहीं हो सके। सिपाहियों को ऐसा महसूस हुआ जैसे उनके पैरों की ताकत सल्ब हो चुकी है और वो अपने जिस्म को हरकत देने से कासिर हैं। फिर जब सिपाहियों ने वापसी का इरादा किया तो उनकी सारी ताकत बहाल हो गई। सिपाहियों ने दोबारा खैमे में जाने की कोशिश की और इस बार भी उनके साथ ऐसा ही हुआ। मजबूरन सिपाही कुछ कहे बिना वापस चले गए। जब राजा जैसर जी ने अपने सिपाहियों की मजबूरियों का किस्सा सुना तो वो आग बगूला हो गया और उसने फौरी तौर पर अपने वजीरों, मुशीरों और दरबारी नजूमियों को तलब कर लिया। ये तमाम वाक़या सुनकर हाकिम सेवन की तरह अराकीन सल्तनत और सितारों का इल्म जानने वाले भी हैरान परेशान हो गए। फिर दरबारी नजूमियों ने सितारों की चाल और जायचे वगैरह बनाए तो यकजक उनके चेहरों पर खौफ के गहरे साए लर्जने लगे और नजूमियों ने राजा जैसर जी से अर्ज किया, जायचे बताते हैं कि एक शख्स हदूद सल्तनत में दाखिल होगा और फिर वही शख्स इक़्तिदार के साथ साथ आपकी ज़िंदगी के लिए भी एक संगीन खतरा बन जाएगा
اور شاید یہ وہی شخص ہے جس کے ایک مجذوب شاگرد کو آپ نے قید میں ڈال دیا ہے۔ لہٰذا نجومیوں کے یہ الفاظ سن کر ایک نئی چال سوچی گئی اور وزیروں کے کہنے پر ہیرے جواہرات اور اشرفیوں سے بھرا ہوا ایک صندوق شہباز قلندر کی خدمت میں پیش کیا گیا کہ اسے قبول فرمائیں اور کسی دوسری جگہ جا کر قیام فرما لیں۔ جواباً شہباز قلندر نے حکم دیا کہ ان جواہرات کو آگ میں ڈال دو۔ خدمتگار نے مرشد کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے صندوق اٹھا کر آگ میں ڈال دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک شعلہ بھڑکا اور تمام ہیرے جواہرات اور سونے کے ٹکڑے کوئلے اور لکڑی کی طرح آگ میں جل کر خاک ہو گئے۔ حاکم سیون کا نمائندہ کچھ دیر تک پتھرائی ہوئی آنکھوں کے ساتھ یہ ناقابل یقین منظر دیکھتا رہا۔ وہ سونا جو تپتی ہوئی بھٹی میں بہت دیر کے بعد پگھلتا ہے، اسے معمولی آگ کے شعلوں نے چند لمحوں میں جلا کر خاک کر ڈالا تھا۔ مسلمان درویش کی یہ کرامت دیکھ کر راجہ کے نمائندے نے آپ کے قدموں پر سر رکھ دیا اور پھر گداگرانہ لہجے میں کانپتے قدموں کے ساتھ واپس جانے لگا تو قلندر نے نہایت ہی پرجلال لہجے میں فرمایا، اپنے راجہ سے کہہ دینا کہ ہم یہاں سے واپس جانے کے لیے نہیں آئے ہیں۔ اگر حاکم سیون اپنی سلامتی چاہتا ہے تو خود یہاں سے چلا جائے۔ ناظرین، نمائندہ حاکم سیون کی خدمت میں پہنچا اور اس نے لال و جواہر کے راکھ ہونے کا پورا واقعہ سنایا تو راجہ جیسر جی اور غضبناک ہو گیا اور کہنے لگا، تو بزدل ایک معمولی سی بات سے ڈر گیا، میں نے اس سے بھی بڑی شعبدہ بازیاں دیکھی ہیں۔ میری سلطنت میں ایسے ایسے کامل جادوگر موجود ہیں جو مسلمان سنیاسی کے طلسم کو پارا پارا کر دیں گے۔ دوسری طرف ناظرین، جب قلندر عشاء کی نماز پڑھ چکے تو انہوں نے خدمتگاروں کی موجودگی میں قلعہ کی جانب رخ کرتے ہوئے فرمایا، بودلہ اب تم ہمارے پاس چلے آؤ۔ خدمتگار یہ سن کر حیران ہوئے کہ مرشد کسے پکار رہے ہیں۔ سکندر بودلہ جو راجہ جیسر جی کی قید میں تھا اور کئی مہینے سے دردناک سزائیں برداشت کر رہا تھا، ادھر قلندر کی زبان مبارک سے یہ کلمات ادا ہوئے اور ادھر بودلہ کا جسم اچانک زنجیروں سے آزاد ہو گیا۔ سکندر بودلہ ابھی اسی حیرانی میں تھا کہ یک یک زندان کا دروازہ کھل گیا۔ بودلہ کو اپنے مرشد کی آواز سنائی دی اور بودلہ سمجھ گیا کہ یہ اللہ کی مدد کے سوا کچھ نہیں ہے، تو اس نے بے اختیار نعرہ لگایا، میرا مرشد آ گیا ہے، میرا مرشد آ گیا ہے۔ شدید زخمی ہونے کے باوجود بودلہ تیزی سے اٹھا اور قید خانے سے باہر کی جانب دوڑنے لگا۔ آخر اس میدان میں پہنچ گیا جہاں لال شہباز قلندر اور ان کے ساتھیوں نے قیام کیا ہوا تھا۔ بودلہ سے مل کر لال شہباز قلندر نے اپنے مریدوں کو بتایا کہ یہی تمہارا بھائی بودلہ ہے، اسے حاکم سیون نے ناحق ستایا ہے، انشاءاللہ وہ بہت جلد اپنے عبرتناک انجام کو پہنچے گا۔ ناظرین، راجہ کی شدید مخالفت کے باوجود آپ نے سیون میں رہ کر اسلام کا نور پھیلایا اور ہزاروں لوگوں کو راہ ہدایت دکھائی۔ آپ کی تعلیمات اور حسن سلوک سے سیون کی ایسی کایا پلٹی کہ غیر مسلموں کی بہت بڑی تعداد نے اسلام قبول کر لیا اور آپ نے لا تعداد بھٹکے ہوئے افراد کا رشتہ خدا سے جوڑا۔ ناظرین، لال شہباز قلندر کی وجہ سے راجہ کو اپنا اقتدار خطرے میں نظر آ رہا تھا۔ راجہ جیسر جی کی نیندیں حرام ہو چکی تھیں۔ سیون میں ایک مسلمان درویش کی موجودگی اس کے لیے مستقل عذاب بن کر رہ گئی تھی۔ راجہ جیسر جی کئی مرتبہ اپنی طاقت کا مظاہرہ کر چکا تھا، مگر ہر مرتبہ ہی اسے ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا۔ آخر کار حاکم سیون نے اپنے علاقے کے کچھ جادوگروں کو طلب کر کے ان سے مسلمان درویش سے مقابلہ کرنے کو کہا، لیکن سیون کے ساحروں نے مقابلے سے پہلے ہی اپنی شکست تسلیم کر لی اور کہا کہ شہباز قلندر کو ہرانا ہمارے بس کی بات نہیں ہے۔ البتہ جادوگروں نے راجہ کو مشورہ دیا کہ اگر کسی طرح مسلمان درویش کے شکم میں حرام غذا داخل کر دی جائے تو اس کی ساری روحانی قوت زائل ہو جائے گی اور پھر ہمارے جادو کی طاقت اس پر غالب آ جائے گی۔ لہٰذا راجہ نے سائروں کے مشورے پر ایک روز کسی حرام جانور کا گوشت پکوایا اور ایک تھال سجا کر مسلمان درویش کی خدمت میں بھیج دیا۔ جب یہ کھانے کا تھال حضرت شہباز قلندر کی خدمت میں پیش ہوا تو کھانا دیکھتے ہی شیخ کا رنگ متغیر ہو گیا اور آپ نے یہ کہہ کر کھانے سے بھرا ہوا تھال الٹ دیا، ہمارا خیال تھا کہ وہ کافر اتنی نشانیاں دیکھنے کے بعد ایمان لے آئے گا، مگر جس کی تقدیر میں ہلاکت و بربادی لکھی جا چکی ہو اسے اللہ کے سوا کوئی نہیں ٹال سکتا۔ ناظرین، حضرت لال شہباز قلندر کے اس عمل سے خدام پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ پھر دوسرے ہی لمحے زمین بھی لرزنے لگی۔ سیون شدید زلزلے کی لپیٹ میں تھا۔ زمین نے 2 کروٹیں لی اور طاقتور اقتدار کا سارا کھیل ختم ہو گیا۔ ادھر شیخ کے سامنے کھانے کا تھال الٹا پڑا تھا، جبکہ دوسری جانب راجہ جیسر جی کے قلعے کی بنیادیں ہی الٹی ہو گئیں۔ ناظرین، حضرت لال شہباز قلندر نے تقریباً 103 برس اور بعض تذکروں کے مطابق 112 برس کی عمر پائی۔ آسمان ولایت کا یہ شہباز اور سیون اور سندھ کے تاریک علاقوں کو نور اسلام سے منور کرنے والا یہ آفتاب 18 شعبان المعظم 673 ہجری مطابق 1275 میں غروب ہو گیا، لیکن لوگوں کے دلوں میں تا قیامت اس آفتاب کی روشنی باقی رہے گی۔ سامعین، اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو مکمل ہوئی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کریں اور اردو شائن کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔